बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। सुमैया नाज ने एक बड़ा मज़े का सवाल पूछा है कि मैं एक जॉइंट फैमिली में रहती हूँ और मेरी जो चचियाँ और ताइयाँ हैं वो शहद से मीठी हैं, पर कभी कभी मुझे अब लगने लगा है कि उनका शहद इतना मीठा नहीं है, उसमें जहर घुला मिला है। क्या वाक़तन ऐसा होता है कि ये रिश्ते जो हमारे साथ जीते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, हमें अंदर से अपने रिश्तों के बारे में जहरीला कर देते हैं? दूसरा सवाल शाइस्ता ने पूछा है। शाइस्ता ने कहा है कि मैं अपने घर में हंसी खुशी रहती थी और अपने मियाँ के साथ मेरी सगी फुप्पो ने मुसलसल मुझे कह के कि तेरा मियाँ खूबसूरत नहीं है, तेरा मियाँ अट्रैक्टिव नहीं है, तेरा मियाँ ऐसा नहीं है, तेरा मियाँ वैसा नहीं है। मैं घर की हर नेमत होने के बावजूद, बहुत उम्दा हमारे पास गाड़ी है, बहुत शानदार घर है, मेरे 2 बच्चे हैं और हम एक मुतमईन ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन मेरे अंदर अब आग लगी हुई है। मुझे अपना मियाँ वाक़तन काबिल नफ़रत लगने लगा है, क्योंकि मैंने उसके बारे में, उसके नक्श के बारे में, उसके रंग के बारे में इतनी बातें सुनी हैं, और वो भी अपनी सगी फुफोक से। तो अब मैं क्या करूं? ख़ातिन हज़रात, मैं दोनों को मुखातिब कर रहा हूँ, क्योंकि ये मसला जब आता है तो फिर दोनों को भुगतना पड़ता है। आम तौर पे लड़कियां इसका हदफ बनती हैं, लेकिन बिलअमूम लड़के भी इसका हदफ बनते हैं। ये जो जॉइंट फैमिलीज़ हैं, वैसे तो सुना है इसके बड़े फ़ायदे होते हैं, बिल्कुल होते होंगे, लेकिन इन फैमिलीज़ में थोड़े दिले, छोटे दिल वाले बहुत लोग हैं। लाइक वो सारे रिश्ते जो बाद में हमारा शरीका बनते हैं, दिखने में मुस्कुराते भी बहुत अच्छा है, मीठे मीठे बोलते भी हैं, लेकिन उनसे अपने ही बहन भाइयों के बच्चों की खुशियाँ और सुख बर्दाश्त नहीं होते। एक चीज़ होती है खुदा खौफी, ये जिस दिल में हो यकीन माने उस पर राहत उतरती है, उस पर अल्लाह की मोहब्बत हमेशा साया किए रखती है, उसको दूसरों के सुख जिलाते नहीं हैं। यानी ये एक अलग तरह का अजाब है कि आपके अपने पास ठीक सहूलतें आप जी रहे हों, लेकिन दूसरे की ज़रा ज़्यादा सहूलतें देख के, उसके चेहरे के ज़रा सी लाली ज़्यादा देख के, उसकी बड़ी गाड़ी देख के, उसका बड़ा घर देख के, उसके बच्चों की खूबसूरती देख के, इवन मियाँ बीवी का बाहम सलूक देख के आपके अंदर आग लग जाए और आप अंदर से सुलगने लगो। फिर ये सुलगन पे पानी ना डालो, इसको बुझने ना दो, बल्कि वो कोयला उठा के सुलगता हुआ दूसरे के दिल में लगा दो। ये जो पहली बच्ची है समिया नाज, इसने जिस बात का इजहार किया, याद रखिएगा, आम तौर पे अनजान लोग या दूसरे लोग जो अजनबी होते हैं वो हमको आग नहीं लगाते, ये दुख हमें अपने देते हैं, अपने ही ख़ानदान के लोग। ये सगी खाला हो सकती है, ये सगी फुप्पो हो सकती है, और मुझे माफ़ कीजिएगा ये सगी बहन भी हो सकती है। जब जब उनसे दिल बड़ा नहीं होता और दूसरे की राहत और खुशी बर्दाश्त नहीं होती, तो जलन से, इसे आप हसद कह लें। हसद के बारे में अल्लाह के रसूल का हुक्म है ये कि हसद खुश्क लकड़ी की तरह जला के रख कर देता है। यानी आपके अमाल, आपका अजर, आपकी दुनिया, आपकी आखिरत, ये तो बर्बाद हुई दुनिया में जो आपके पास अवेलेबल सुख होता है वो भी आपके हाथ से निकल जाता है। 2 चीज़ें मैंने अपने बचपन से देखी और सुनी और सीखी, और बड़ा मज़े का जुमला होता था कि जो माँ से ज़्यादा मीठी बने या माँ से ज़्यादा प्यार का इजहार करे और बिल्कुल उसे कहते लोलो पोचो करे और वारी वारी जाए, तो उसको हमारी नानी और दादी दोनों ही फफे कुटनी कहती थी। अल्लाह जाने ये लफ्ज़ क्या है, मैं किसी डिक्शनरी में इसको नहीं देखा, लेकिन ये हमारी यादों में महफूज है कि वो तो फफे कुटनी है। ये फे से है या फे से है, लेकिन आप मफहूम आप भी समझ रहे, चूँकि हम सब ने ये लफ्ज़ सुना हुआ होता है। शायद ये वो हो कि जो हमारे सुखों को आग लगा देती है, ये हमारी राहत को सुलगा देती है। ये वो औरतें होती हैं कि जो जगह जगह जाके फिर ना सिर्फ हसद का और जलन का बीज बोती हैं, बल्कि दिलों को काट देती हैं। जब ये दोनों बच्चियों के सवाल मैंने पढ़े, मैंने सोचा क्या कोई मैं आपको ऐसा मॉडल या ऐसा नुस्खा बता सकता हूँ कि जिससे आने वाले दिनों में आपको राहत और आसानी हो। जो मुझे बात समझ आई उसका ताल्लुक़ कानों से है, उसका ताल्लुक़ आपके दिल से भी है, उसका ताल्लुक़ आपके दिमाग और सोचने से भी है। पहली बात तो ये कि जब कोई भी मीठा बन के आपके कानों में कुछ रस घोलने लगे
اور آپ کے رشتوں کے بارے میں بات کرنے لگے، اگر تو آپ کو وہ باتیں سننے کے بعد اپنا آپ قابل رحم لگنے لگے، قابل ترس لگنے لگے، تو یاد رکھیے گا وہ آپ کا اپنا نہیں ہے۔ وہ جو کچھ کہے گا اس کی انٹینشنز ہیں، اور وہ نیگیٹو انٹینشنز ہیں، اور اس کے مقاصد آپ کو اپنی روٹ سے، جڑوں سے ہلا دینے کے۔ نمبر 2، اگر کسی خالہ، پھپھو، چچی، تائی، جو بھی وٹس ایور، اس کی باتیں، آپ کے سسرالی بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے ننہالی بھی ہو سکتے ہیں، آپ کا دادکا بھی ہو سکتا ہے، کہیں سے بھی ہو سکتے ہیں یہ لوگ، آپ کے ہم عمر ہو سکتے ہیں، آپ سے بڑے ہو سکتے ہیں، چھوٹے عام طور پہ یہ جرت نہیں کرتے، پر جس کی باتیں سننے کے بعد آپ کو اپنا میاں برا لگنے لگ جائے، آپ کو اپنی ماں بری لگنے لگے۔ ماں تو مٹی کی بھی ہو تو ماں ہی ہوتی ہے، ماں سادھو ہو، مادھو ہو، جیسی بھی ہو، اس نے آپ کو جنم دیا ہوتا ہے، آپ کی ساری خیر چاہی ہوتی ہے، آپ کے لیے ڈھونڈ ڈھونڈ کے کوئی رشتہ بنایا ہوتا ہے، آپ کو زندگی کے سکھ دینے کے لیے اپنی جان کو عذاب میں ڈالا ہوتا ہے۔ کتنی دفعہ اپنے میاں سے، اپنی ساس سے، اپنے سسرال سے وہ لڑی ہوتی ہے صرف آپ کے سکھ کے لیے، اور ایک ایسی بدبخت عورت جو ہو بظاہر آپ کی اپنی، اور آپ کو اپنی ہی ماں کے خلاف کر دے، یا آپ کو اپنے ہی باپ کے خلاف کر دے، یا آپ کو اپنے ہی میاں کے خلاف کر دے، چونکہ یہ 3 رشتے عام طور پہ زیادہ انڈر اٹیک رہتے ہیں۔ ویسے تو بھائی بھی سم ٹائم نشانہ بن جاتے ہیں، سم ٹائم بہنیں بھی نشانہ بنتی ہیں، جن سے آپ کی قربت زیادہ ہوتی ہے، جن کے ساتھ آپ کا وقت زیادہ گزرتا ہے۔ ایون کبھی کبھی آپ کی بھابھی بھی ہو سکتی ہے کہ اگر آپ کی اس سے اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے تو کوئی دوسرا آ کے اس کے اندر ضرور مصیبت ڈال دے گا، ایک تیلی لگانی ہوتی ہے۔ ہم سلگنے کے لیے تو ویسے تیار بیٹھے ہوتے ہیں، یعنی ہم سارے عام طور پہ مانتے نہیں ہیں، پر ہمارے جو دماغ ہیں کبھی غور کیجئے گا تو وہ ماچس کی تیلی جیسے ہی ہیں، کہ جس نے ذرا سا بھی کہیں سے ہلکا سے بھی ایسے کیا تو ایک دم سے پھڑک اٹھتے ہیں، اور جلنے کے ساتھ ساتھ جلا بھی دیتے ہیں، پھر بعد میں تنگ ہوتے ہیں، پھر ساری عمر سلگتے رہتے ہیں، اپنی غلطیاں مانتے نہیں ہیں۔ پتہ ہم کو ہوتا ہے کہ یہ غلطی ہم سے ہو گئی ہے، اور ہم نے اپنے ہی سکھ کو، یا سکھی گھر کو، یا سکھی رشتے کو اپنے ہاتھوں سے برباد کر دیا ہوتا ہے۔ تو اے سمجھدار لوگوں جو ناسمجھی کرنے میں بڑے آسودہ ہوتے ہو، بڑا آپ کو آرام ہوتا ہے، اور اپنے آپ کو سمجھتے بڑے ہو سیانے اور مدبر، یاد رکھیے گا جن کو اپنے سیانہ ہونے کا اور مدبر ہونے کا زوم ہو جائے، ان کو تھوڑا بے وقوف بنانا اور ٹریک سے اتارنا آسان ہو جاتا ہے۔ انہی لڑکیوں کو یہ لگائی بجھائی کرنے والی، آگ دکھانے والی، ان کو ماں باپ کے خلاف اور اپنے میاں خلاف بھڑکانے والی عورتیں کثرت سے، اچھا میں ان کو برا بھلا کہنے پہ اکتفا نہیں کروں گا، اگر آپ کو میں اگلی بات بتاؤں کہ یہ بھی تو ممکن ہے کہ یہ سارے رشتے جو بھڑکاتے ہیں، آگ لگاتے ہیں اور آپ کو جلاتے ہیں، وہ بنے اس لیے ہوں، بائی ڈیفالٹ ان کے ذمہ ہو کہ وہ آپ کے ساتھ یہ کریں تاکہ یا تو آپ کی عقل اور دانش پکے ہو جائے، یا آپ کا ایمان پکا ہو جائے، یا پھر آپ کا ایمان آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے اور آپ اس آزمائش میں فیل ہو جائیں۔ ایک سوچنے کا نقطہ نگاہ ہے کہ ان لوگوں کو برا بھلا کہنے، یا ان کو ابیوز کرنے، یا ان کو مارنے، یا ان کے حقوق کاٹنے، اور صلہ رحمی کی بجائے ان کے ساتھ آپ غصے والا سلوک کرنے پہ تل جائیں۔ اچھا ایک مزے کی چیز میں نے نوٹ کی ہے کہ یہ جتنی خواتین آپ کو بھڑکاتی ہیں یا آگ لگاتی ہیں، خدا نہ خواستہ کبھی زندگی میں آپ کو ان کی پناہ لینی پڑے اور ان کے پاس رکنا پڑے، تو یہ 2 دن سے زیادہ آپ کی میزبانی بھی نہیں کر سکیں گی، یہ 2 دن سے زیادہ آپ کو کھلا بھی نہیں سکیں گی، یہ آپ سے نوکروں سے زیادہ برا سلوک کریں گی۔ اللہ نہ کرے کبھی ان بے رحم عورتوں سے آپ کا واسطہ پڑے، کبھی ان پہ ڈیپینڈنٹ ہونا پڑے، تو اس وقت پھر انسان اپنے ماضی کی ان غلطیوں کو دیکھتا ہے، سوچتا ہے، روتا ہے، دکھی ہوتا ہے، پر تب ہم کچھ کر نہیں سکتے چونکہ وہ ماضی ہمارے اپنے ہاتھوں ایک برے ماضی میں کنورٹ ہو چکا ہوتا ہے۔ میرا رب آپ کو برے فیصلوں سے، برے لوگوں سے، بری باتوں سے، ان کی تیز دھاروں سے بچائے، تاکہ آپ اپنے ماضی کو، اپنے حال کو اور اپنے مستقبل کو یوں اپنے ہی ہاتھوں کاٹ کے فنا نہ کر دیا کریں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔